बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज हम आपको अल्लाह के नबी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में बताएंगे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को पानी के अंदर दफन किया गया था और उनकी कब्र मुबारक पानी के अंदर थी, लेकिन बाद में उन्हें पानी से निकालकर कहां दफन किया गया और कैसे निकाला गया, आइए आज आपको हम ये बताते हैं। आप इस वीडियो को लाइक जरूर करें और इसे अपने दोस्त अहबाब के साथ भी शेयर कर दें। दोस्तों, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के नबी थे। आप अल्लाह के नबी हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे हैं। आपका ताल्लुक अंबिया इकराम के खानदान से है। 11 साल की उम्र ही से आपके अंदर नबी होने के आसार वाज़े होने लगे। एक दिन हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ख्वाब में ये देखा कि 11 सितारे, सूरज और चांद आपको सजदा कर रहे हैं। आपके वालिद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने आपको अपना ये ख्वाब किसी और को सुनाने से मना फरमाया, लेकिन हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों को इस ख्वाब के बारे में पता चल गया और इस पर आपके भाई यहूदा ने कहा, ख्वाब में सूरज, चांद और सितारे, मतलब कि सूरज को बाप, चांद को माँ और सितारे यानी हम हैं। यानी यूसुफ हमें खुद से हकीर समझते हैं और बाबा को हमसे छीनना चाहते हैं। उनके भाई इस ख्वाब के बाद उनसे हसद करने लगे और एक दिन उनको अपने साथ सहरा में ले गए और उनके भाइयों ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को मार मार कर जख्मी कर दिया और आपके एक भाई यहूदा ने तो खंजर निकालकर कत्ल करने की भी कोशिश की। इस पर आपके सबसे बड़े भाई ने अपने भाइयों को रोका और यूसुफ अलैहिस्सलाम के जख्मों से खून साफ करने लग गए। फिर बड़े भाई ने अपने भाइयों से यूसुफ अलैहिस्सलाम को छोड़ देने और घर वापस ले जाने की बात की। इस पर उन्होंने बड़े भाई को भी कत्ल करने की धमकी दी। इसके बाद वो यूसुफ अलैहिस्सलाम को सेहरा के एक सबसे नमकीन पानी वाले और गहरे कुएं की तरफ ले गए और यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में डाल दिया। आपकी कमीज उतार कर उस पर बकरी ज़बा करके उसका खून लगा दिया और अपने वालिदे मोहतरम हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के पास घर वापस चले गए। घर पहुंचने के बाद जब याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि यूसुफ कहाँ है, तो वो घुटनों के बल जमीन पर बैठकर रोने लगे और याकूब अलैहिस्सलाम को वो खून आलूद कमीज दिखाकर कहने लगे, हम यूसुफ को सामान के पास छोड़कर खेल रहे थे। जब शाम हुई हमने सोचा अब वापस जाना चाहिए। जब वापस मुड़कर हमने देखा तो यूसुफ को भेड़िया खा गया था। इस पर आप अलैहिस्सलाम वो कमीज लेकर रोते रोते अपने हुजरे में तशरीफ ले गए और कुछ ही लम्हे के बाद वापस आए और फरमाने लगे, अगर यूसुफ को भेड़िया खा गया है तो यूसुफ की कमीज क्यों नहीं फटी। इसके बाद उन भाइयों के पास कोई जवाब नहीं था। कुछ देर के बाद यहूदा ने कहा, बाबा हम तो खुद इस बात पर हैरान हैं। फिर याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ मेरी औलाद, तौबा कर लो, अल्लाह सब जानता है। इसके बाद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम काफी अरसे तक अपने बेटों से नाराज रहे, यहां तक कि उनकी औलादें भी हो गईं। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम एक काफिले वालों के हाथ कुएं से निकाले गए और उन्हें काफिले वालों ने मिस्र ले जाकर अजीजे मिस्र के हाथों बेच दिया। अजीजे मिस्र ने उन्हें बहुत अच्छी तरह से रखा और कई सालों तक आप उसके घर पर ही रहे और जवान हो गए। जवानी और खूबसूरती के आलम में अजीजे मिस्र की बीवी जिसका नाम जुलेखा था, वो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के इश्क में मुब्तिला हो गई और चाहा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ जिनसी ताल्लुकात बनाए। उसके बाद जुलेखा ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपने कमरे में बुलाया। उसने अपनी ख्वाहिश का इजहार हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से किया। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उसकी ये ख्वाहिश रद्द कर दी, यानी उसे मना कर दिया। अजीजे मिस्र की बीवी ने जबरदस्ती करने की कोशिश की तो यूसुफ अलैहिस्सलाम दरवाजे की तरफ भागे। अल्लाह ताला के हुक्म से 7 दरवाजे खुद ब खुद खुलते चले गए। आखिरी दरवाजे पर उन्होंने अजीजे मिस्र को खड़ा हुआ देखा। औरत ने जल्दी से यूसुफ अलैहिस्सलाम पर इल्जाम लगा दिया। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मामला इसके बरअक्स यानी उल्टा है। यही मुझे अपना मतलब पूरा करने के लिए फुसलाती थी। इस मौके पर जुलेखा के खानदान के एक छोटे से बच्चे ने गवाही दी कि कमीज अगर आगे से फटी है तो औरत सच्ची है और अगर कमीज पीछे से फटी है तो यूसुफ सच्चे हैं
اور عورت جھوٹی ہے۔ دوستوں، حضرت یوسف علیہ السلام کا معجزہ یہ تھا کہ دودھ پیتا بچہ اللہ کے حکم سے بول اٹھا اور حضرت یوسف علیہ السلام کے لیے گواہی دینے لگا۔ یوسف علیہ السلام کی قمیض پیچھے سے پھٹی تھی، جس کا مطلب یہ تھا کہ یوسف علیہ السلام سچے ہیں اور عورت جھوٹی ہے۔ لیکن حضرت یوسف علیہ السلام کو پھر بھی قید کر دیا گیا۔ پھر اللہ کے حکم سے وہ قید سے باہر نکالے گئے اور امیر مصر بنائے گئے۔ قحط کے زمانے میں جب ان کے بھائی غلہ لینے کے لیے آئے تو انہوں نے اپنا پیالہ غلے میں رکھ دیا، اپنے بھائی بن یامین کو روک لیا اور اس طرح اپنی قمیص کو اپنے بھائی کے ہاتھ اپنے والد تک پہنچایا، اور اس طرح حضرت یعقوب علیہ السلام کی بینائی واپس آ گئی۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے 120 سال کی عمر پائی۔ دوستوں، حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر مبارک کے بارے میں ایک بڑا ہی دلچسپ واقعہ ملتا ہے۔ جب فرعون نے مصر میں بنی اسرائیل کو بہت تنگ کرنا شروع کر دیا، ان سے طرح طرح کے کام لیا کرتا تھا، ان کو مارتا، ان کو دکھ پہنچاتا تھا، اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ پاک کا حکم ہوا کہ بنی اسرائیل کو راتوں رات مصر سے لے کر نکل جاؤ تاکہ فرعون کے ظلم سے ان کی جان چھوٹے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سب کو اپنے ساتھ لے کر جب نیل ندی پر پہنچے تو راستہ بھول گئے اور کوئی بھی راستہ نہ پہچان سکا۔ موسیٰ علیہ السلام نے تعجب کیا اور پکار کر فرمایا کہ جو آدمی اس بھید کو جانتا ہو وہ آ کر بتائے۔ دوستوں، ایک بڑھیا نے حاضر ہو کر عرض کیا کہ جب حضرت یوسف علیہ السلام کا انتقال ہونے لگا تھا تو انہوں نے اپنے بھائیوں اور بھتیجوں کو یہ وصیت کی تھی کہ اگر کسی وقت تم لوگ مصر کو چھوڑ کر جانا تو میرا تابوت جس میں میری لاش ہوگی اسے بھی اپنے ساتھ لے جانا، تو جب تک وہ تابوت آپ ساتھ نہ لیں گے تب تک راستہ نہیں ملے گا۔ موسیٰ علیہ السلام نے تابوت کا حال پوچھا کہ وہ کہاں دفن ہے۔ اس بات کا جاننے والا بھی اس بڑھیا کے علاوہ کوئی اور نہ نکلا۔ اس سے جب پوچھا گیا تو اس بڑھیا نے عرض کیا، میں اس بات کو ایسے ہی نہیں بتاؤں گی، مجھ سے آپ کو ایک بات کا اقرار کرنا پڑے گا، اس کے بعد ہی میں بتاؤں گی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ آخر کس بات کا اقرار کرنا پڑے گا؟ تو بڑھیا کہنے لگی کہ وہ اقرار یہ ہے کہ میرا خاتمہ ایمان پر ہو اور جنت میں جو جگہ رہنے کو آپ کو ملے اللہ مجھے بھی وہیں جگہ عطا فرمائے۔ آپ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کیا، اے اللہ، یہ بات تو میرے اختیار میں نہیں ہے۔ اس کے بعد اللہ رب العزت نے موسیٰ علیہ السلام کو بڑھیا کی بات کا اقرار کرنے کا حکم دیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے اقرار کر لیا تو اس بڑھیا نے پتہ بتا دیا کہ وہ تابوت دریا کے بیچ میں دفن ہے۔ سب نے مل کر اس تابوت کو نکالا۔ جب اس تابوت کو نکالا گیا تو اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کو راستہ بھی مل گیا۔ پھر اس تابوت کو اپنے ساتھ لے جا کر موسیٰ علیہ السلام نے اسے مسجد خلیل یعنی فلسطین میں دفن کر دیا۔ دوستوں، امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس معلوماتی ویڈیو کو اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں اور ساتھ ہی ہماری حوصلہ افزائی کے لیے لائک بھی کریں اور کمنٹ باکس میں جا کر کمنٹ بھی ضرور کرتے رہیں۔ انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ بہت جلد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ اللہ سب کو ڈھیروں خوشیاں عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔